आफिर केस में चेयरमैन पीटीआई की दरख्वास्त से जमानत की सुप्रीम कोर्ट में समाअत। चेयरमैन पीटीआई के वकील सलमान सफ्तर ने एफआईआर पढ़कर सुनाई। जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने रिमार्क्स दिए, कुछ दफात में सजा 2 साल, कुछ में सजाए मौत और उम्र कैद है। एफआईए तफ्तीश के बगैर नोटिस पेश होने पर अदालत का इजहार बरहमी। सरदार तारिक मसूद ने पूछा, आपको किसने बुलाया है, पीछे जाकर बैठ जाएं। अदालत का एफआईए और वफाकी हुकूमत को नोटिस, समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत तक के लिए मुलतवी। 55 गुमशुदा बलोच तलबा को पेश करें वरना वज़ीर-ए-आज़म पेश हों। तलबा गुमशुदगी केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वज़ीर-ए-आज़म, वज़ीर दिफा और वज़ीर दाखिला, सेक्रेटरी दिफा और सेक्रेटरी दाखिला को 29 नवंबर को तलब कर लिया। अदालत का वजारती कमेटी की रिपोर्ट पर अदम इत्मीनान और भरहमी का इज़हार। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने कहा, रिपोर्ट अदालत के लिए शर्म से हैं। वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर दाखिला को एहसास होना चाहिए था ये बलोच तलबा का मामला है। हाई कोर्ट ने रिमार्क्स दिए, ये काम एग्जीक्यूटिव का था लेकिन अदालत कर रही है। क्या हम मालूम मामला अक़वाम मुत्तहिदा को भेजें? क्या अपने मुल्क की बेइज्जती कराएं? हम इस्लामाबाद में बैठकर बलूचिस्तान के हकूक़ की बात कर रहे हैं। नौ मई को जलाओ घेराव और जिना हाउस पर हमले के मुकदमात अलीमा खान और अज़मा खान की अबूरी जमानत में 9 दिसंबर तक तौसी कर दी गई। तफ्तीशी अफसर ने बताया, मुलजमान शामिल तफ्तीश नहीं हो रहे, गिरफ्तारी मतलूब है। असद उमर और जैन कुरैशी की अबूरी जमानत में 9 दिसंबर तक तौसी। अदालत ने दोनों की हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त मंजूर कर ली। असद उमर समेत दिगर मुलजमान को शामिल तफ्तीश होने का हुक्म। शाह महमूद कुरैशी के बेटे जैन कुरैशी को आइंदा समाअत पर पेश होने का हुक्म। हमास और इसराइल के दरमियान जंग में वक्फे पर इत्तेफाक। इसराइली काबीना ने मंजूरी दे दी। कतर का कहना है, गजा में इंसानी बुनियादों पर जंग में वक्फा किया जाएगा, जिसका आगाज 24 घंटे के अंदर होगा। मुआहदे के तहत दर्जनों फलस्तीनी और इसराइली कैदियों का तबादला किया जाएगा। हमास 50 इसराइली कैदियों को रिहा करेगा। 10 इसराइली कैदियों के बदले जंगबंदी में 1 दिन का इजाफा किया जाएगा। इसराइली वजीर आजम नेतन्याहू का कहना है, वक्फे के बाद हमास पर फिर हमले किए जाएंगे। 47 रोज से जारी इसराइली जारहियत में 14,000 से ज्यादा फलस्तीनी शहीद हो चुके। हमास के हमलों में 300 से ज्यादा इसराइली फौजियों समेत 1200 से इसराइली हलाक हो चुके हैं। अमेरिकी सदर जो बाइडन का इसराइल और हमास के दरमियान कैदियों के तबादले के मुआहदे का खैर मकदम। कहा, जरूरी है मुआहदे के तमाम पहलुओं पर पूरी तरह अमल किया जाए। डील कराने में कतर के अमीर और मिस्र के सदर ने अहम किरदार अदा किया। सऊदी वली-ए-अहद मोहम्मद बिन सलमान का तमाम ममालिक से इसराइल को हथियारों की फराहमी बंद करने का मुतालबा। कहा, 1967 की सरहदों के मुताबिक फलस्तीनी रियासत का कयाम अमल में लाया जाए। 2 रियासती हल के सिवा फलस्तीन में सलामती और इस्तेहकाम का कोई रास्ता नहीं। गजा में इसराइली जारियत और फलस्तीनियों की जबरी बेदखली मुस्तरद करते हैं। मोहम्मद बिन सलमान का ब्रुक्स के गैर मामूली इजलास से खिताब। रूसी और चीनी सदूर का मुस्तकिल जंगबंदी पर जोर। चीनी सदर ने कहा, गजा में इंसानी जानों का ज़िया रोका जाए। फरीकैन मसले को बातचीत से हल करे। मुत्तहिदा अरब अमारात का भी गजा में फौरी जंगबंदी का मुतालबा। शेख मोहम्मद जायदुल नहयान ने कहा कि गजा में शहरियों की जिंदगियों के तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए। इमदाद के लिए महफूज राहदारी कायम की जाए। चीफ जस्टिस की ज़ेर सदारत सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास आज फिर होगा। जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी को दूसरा शोकॉज नोटिस जारी करने या न करने का फैसला किया जाएगा। गुज़िश्ता रोज के इजलास में काउंसिल में शिकायत कुनंदगान के दलाइल मुकम्मल हो गए। शिकायत कुनंदगान ने तमाम शवाहिद मुतल्लिका दस्तावेज़ात काउंसिल के सामने रखे। काउंसिल में जस्टिस मुज़ाहिर नकवी के एतराज़ात का भी जायजा लिया गया। काउंसिल ने जस्टिस तारिक के खिलाफ शिकायत कुनंदा से सवाल जवाब भी पब्लिक कर दिए। सिलेक्शन आवाम के जरिए होना चाहिए। हमने एक लाडले को भुगता है, दूसरे लाडले को हम नहीं भुगत सकते। अगर आप पंजाब की गवर्नर हाउस को अपना कैंप ऑफिस बनाएंगे, वहां पर टिकटों की मीटिंग करेंगे।
ہم نے ایک لاڈلے کو بھگتا ہے، دوسرے کو نہیں بھگت سکتے۔ پیپلز پارٹی کے رہنما فیصل کریم کنڈی کے طنزیہ وار، کہا نون لیگ بے ساکھیوں کی طرف جا رہی ہے، اپنے بیانیے سے پیچھے ہٹ رہی ہے۔ کیا مولانا فضل الرحمان کو اپنے بیٹے پر اعتماد نہیں؟ انہیں آگے آنا چاہیے۔ ملک کی باغ ڈور نوجوان سیاستدانوں کو سنبھالنی چاہیے۔ چترال میں پیپلز پارٹی کے ورکرز کنونشن کی تیاری، چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو خطاب کریں گے۔ پاکستان سمیت کسی ملک میں سیاسی امیدوار سے متعلق کوئی رائے نہیں رکھتے۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ کی پریس بریفنگ، کہا بلوچستان میں پولیس کی تربیت اور بہتری کے لیے $2 ملین سے زائد رقم دی جائے گی۔ امداد امریکی مشن اور حکومت پاکستان کے درمیان 40 سالہ شراکت داری کا نتیجہ ہے۔ امریکی ویزے کے منتظر افغان مہاجرین کو بے دخل نہ کرنے کے پاکستانی فیصلے کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ ڈکیتی کے الزام میں گرفتار ڈی ایس پی عمیر طارق بجاری کی عدالت منتقلی۔ کراچی ویسٹ پولیس نے ملزم کو بختر بند کی فرنٹ سیٹ پر بٹھا دیا۔ ڈی آئی جی ویسٹ عاصم قائم خانی نے 6 رکنی مشترکہ تفتیشی ٹیم بنا دی۔ عمیر طارق کو اورنگی ٹاؤن میں ڈکیتی کیس میں حراست میں لیا گیا تھا۔ غفلت برتنے پر ایس ایس پی ساؤتھ عمران قریشی عہدے سے ہٹا دیے گئے۔ عمیر بجاری کے دیگر ساتھیوں کی گرفتاری کے لیے چھاپے۔ ڈی ایس پی کی سربراہی میں چھاپہ مار ٹیم براہ راست 2 کروڑ کی ڈکیتی میں ملوث نکلی۔ آئی جی سندھ کو جمع رپورٹ کے مطابق اہلکار خرم اور فیضان ڈی ایس پی کے ساتھ واقعے میں ملوث ہیں۔ عمیر بجاری کے خلاف ایک شکایت سامنے آ گئی۔ عمیر بجاری کی اسپیشل ٹیم نے 18 اکتوبر کو جوس سینٹر پر واردات کی تھی۔ اہلکار دکان سے $2.25 لاکھ کے سگریٹ لے گئے تھے۔ پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں تیزی، 100 انڈیکس میں 544 پوائنٹ کا اضافہ۔ انڈیکس 57,915 پوائنٹس کی بلند ترین سطح پر ٹریڈ کر رہا ہے۔ پنجاب سموک کی زد میں، لاہور، گجرانوالہ اور فیصل آباد کی فضا انتہائی مضر صحت قرار۔ لاہور میں پارٹیکولیٹ میٹرز کی تعداد 337 ریکارڈ کی گئی۔ گجرانوالہ میں 495 اور فیصل آباد میں 333 پارٹیکولیٹ میٹرز ریکارڈ کی گئی۔ کراچی کا فضائی معیار بھی انتہائی خراب، ہوا میں آلودگی کی شرح 262 پارٹیکولیٹ میٹر ریکارڈ کی گئی۔ سرگودا میں لاہور روڈ کے قریب مکان کی چھت گر گئی، 4 افراد جاں بحق ہو گئے، 1 زخمی۔ امدادی کارروائیاں جاری۔ ریسکیو حکام کے مطابق کمرے کی چھت ٹی آر گارڈر کی تھی، وزن زیادہ ہونے کے باعث گری۔ چکوال میں مدرسے کے 5 طلبہ سے زیادتی کی تصدیق، ترجمان ڈسٹرکٹ اسپتال کا کہنا ہے طلبہ پر جسمانی تشدد بھی کیا گیا۔ رپورٹ میں تیز دھار آلے سے جسم پر A اور Z لکھنے کی تصدیق ہوئی۔ وفاق المدارس اسلامیہ اور تنظیمات اہل سنت کے مرکزی قائدین کی پریس کانفرنس، دعویٰ کیا جسمانی تشدد ہوا لیکن جن سے زیادتی کی تردید کرتے ہیں۔ مدرسہ سیل کرنے کا جواز نہیں بنتا، جرم ثابت ہو تو سزا دیں۔ پاکستان میں غیر قانونی طور پر بسنے والے غیر ملکیوں کی وطن واپسی، 2,43,000 سے زائد غیر ملکی واپس لوٹ گئے۔ ایران سے بھی غیر قانونی افغان باشندوں کی ملک بدری، اگست سے اب تک 4.5 لاکھ افراد کو افغانستان ڈیپورٹ کر دیا گیا۔